जैसा साहब इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल जो है वो कायमा कमेटी से कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। अब जुमे को जो है वो दोबारा ईवान में पेश किया जाएगा। ईवान में पेश किया जाएगा, उसके बाद वोटिंग का अमल होगा और उसके बाद चीज़ें ज़्यादा वाज़ेह होंगी। जी बिल्कुल, और मेरा ख्याल है कि इसको अब रुकने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, यानी रुकेगा नहीं। अच्छा। इसको पास होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और इसे रोका नहीं जा सकेगा। और मेरा ख्याल है बिल्कुल क्लियर है, ये पास हो जाएगा, सारा फाइनल हो जाएगा। तो अब वो जो बात की जा रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि जनाब उनको जब वो हल्फ लेंगे तो उनकी तादाद सबसे ज्यादा हो जाएगी, अब तो क्रॉस लग गया, काटा लग गया। जी बिल्कुल, अब तो कुछ नहीं है, अब तो लॉ बन गया और अब कोर्ट को रुजू कर सकते हैं। हाँ, मतलब गवर्नमेंट ने अपना हरबा इस्तेमाल कर लिया। हल्फ नहीं हो सकता, ये आप ज़हन में रखें, हल्फ नहीं हो सकता। और जो गवर्नमेंट है उन्होंने इसके ऊपर बहुत जबरदस्त लीगल कवर ले लिया है और जारी बात उनके पास ऑप्शन है। जो भी एक्ट पेश किया गया, इससे जो मौजूदा असेंबली है इसकी पार्टी पोजीशन पे कोई असर पड़ेगा? नहीं, इस पे अब तो बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। अच्छा, देखे ना, उन्होंने तो उनको जो है, हाँ अलबत्ता इनके जो लोग हैं वो जो सवाल इसमें यह है कि जो इन्होंने पहले रिजर्व सीटों पे बंदों को बुलाया किया हुआ था, नून ने, पीपल्स पार्टी ने, वो जो डी नोटिफाई हुए हैं उनका स्टेटस क्या है? अच्छा। अब तो सवाल ये है, अब इनका तो है, इनको तो वो नहीं करने देते। तो वो जो गैप पड़ गया है जो सीटों का, जो कवर करनी थी इन्होंने आके हल्फ लेने थे, अच्छा वो भी अब जा चुके हैं, तो एक वैक्यूम आ गया। अच्छा, इसे आईनी वैक्यूम कह लें, इसे कानूनी वैक्यूम कह लें, बहरहाल एक वैक्यूम है। अब दूसरा वैक्यूम ये है कि अब इस पे कोर्ट क्या करती है। जारी बात है, अब पीटीआई वाले इसके लिए शोर शराबा करेंगे पार्लियामेंट के अंदर, लेकिन उनका वो क्या समझे कि गवर्नमेंट इसको दरखोर इतना समझेगी और उनके लिए कोई मैटर नहीं करता। तो आने वाले दिनों में आप ये जो मामला है ये सुप्रीम कोर्ट में जाता हुआ देख रहे हैं कि वहाँ पे जो है वो अदलिया और पार्लियामेंट के कोई महाजरा ही देखते रहे हैं सामने, ये सारे मामले को सुप्रीम कोर्ट में लेके जा रहे हैं? जी बिल्कुल, ये बिल्कुल हो रहा है। अब पीटीआई के पास ऑप्शन है कि वो सड़कों पे चले जाएं। अच्छा, सड़कों पे निकले? हाँ, सड़कों पे निकले, जो कि मुझे नहीं लगता कि वो निकलने के इस वक्त इतनी पावर रखते हैं। हाँ, वो ये है कि कोर्ट में जा सकते हैं, जैसे बहुत सारे केसेस हैं, केस ये भी लग जाएगा। फिर मैंने आपसे कहा कि कोर्ट की छुट्टियां आ जाएंगी, या तो कोई जुडिशियल एक्टिविज्म हो जाए और वो फिर उस छुट्टियों के अंदर भी वो कोर्ट अपना इजलास बुला ले और सब कुछ करे। लेकिन मुझे फिलहाल पीटीआई का जो नंबर गेम था ऊपर बढ़ता हुआ मुझे तो नजर नहीं आ रहा। इस सारी कानून साजी के बाद गवर्नमेंट ने अपने ऑप्शन जो अपने पत्ते बड़े ध्यान से खेले हैं और मेरा ख्याल है ये बड़ा स्ट्रॉन्ग पत्ता गवर्नमेंट खेल गई है। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, यानी इसको कोर्ट को भी 10 दफा देखना पड़ेगा कि इससे अब कौन सा रास्ता निकाला जाए। एक तो यह कि कोर्ट बुला के ये नहीं हो सकता, लेकिन पार्लियामेंट का इख्तियार है, पार्लियामेंट आइन बनाती है, कानून बनाती है, और कोर्ट किसी लॉ को अनलेस के वो पूरा जो आपका बुनियादी आइन का जो ढांचा है उसको डिस्टर्ब ना करे, ठीक है ना। कोर्ट आमतौर पर यह है कि पूरा आप कॉन्स्टिट्यूशन ही कोई ऐसी तरमीम ले आए कि पूरा कॉन्स्टिट्यूशन ही आपने बदल दिया है, तो वो एक थोड़ा इशू होता है। लेकिन इस तरह की तरमीम ऐसी हैं कि ये पार्लियामेंट का राइट है कि सीटें कम हो गई, ज्यादा हो गई, मतलब ये इससे पूरा आपका कॉन्स्टिट्यूशनल पूरा जो आपका फ्रेमवर्क है वो डिस्टर्ब नहीं होता। तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ने इस वक्त इस क्राइसिस को एक, अगर कोर्ट इसमें नहीं आती, कोर्ट को फैसला नहीं करती, तो गवर्नमेंट ने उस क्राइसिस को ओवरकम कर लिया। वज़ीर कानून ने जो है वो फिलफोर इस एक्ट की मंजूरी दी। समझते हैं आप कि गवर्नमेंट की जो है वो एक सोची समझी मनसूबाबंदी थी और उस मनसूबाबंदी के तहत उन्होंने ये सारा काम किया और उसका पीछे मकसद यही था कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो किसी सूरज है वो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो हमें बिल्कुल माइन्यूटली पॉन्डर ओवर किया उन्होंने। एक एक उसको पहलू को देखा, देखने के बाद फिर वो इसे पार्लियामेंट के पास लाए हैं और मेरा ख्याल है इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी मुशावरत रही है। पार्लियामेंट के जरिए कोई भी अमल करना आमतौर पर ये पीपल्स पार्टी का मशवरा रहता है और मुझे भी ये लगता है कि गवर्नमेंट के ने जो कुछ भी किया इसमें पीपल्स पार्टी, एमकेएम, ये सारे इसमें हैं, तो पास हुआ है ना, तो हाँ उनकी सीटें गई हैं। तो जो लोग कह रहे थे कि जी वो पीटीआई पीपल्स पार्टी जो है किसी स्टेज पे पीटीआई, आपने एकदम मुझसे सवाल किया था कि जी वो पीटीआई जो है जब उसकी सीटें बढ़ जाती है पीपल्स पार्टी से मिल सकती है, तो मैंने आपसे कहा था कि नहीं, पीपल्स पार्टी को इसका नुकसान होगा, पीपल्स पार्टी इनमें जो है पीटीआई का साथ नहीं देगी। आज ये जो लॉ मेकिंग हुई है इसके अंदर हमें पता लग गया है कि जनाब पीपल्स पार्टी पीटीआई के लिए तो कोई नहीं सोच रही, ना वो चाहती है कि पीटीआई के साथ हमने देना है, इसलिए उसने गवर्नमेंट का साथ दिया है और ये एक खुले तरीके से वो सामने आ गए। ये बड़ी आसानी से जब असेंबली में जाएगा तो इसके ऊपर वोटिंग होगी और ये कसरत राय से वहां से भी जो है वो सारी बात है हो जाएगा पास आराम से। इस सारे मामले के ऊपर जो है इलेक्शन कमीशन ने जो पोजीशन ली, अब समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है बतौर एक आईनी अदारा वो भी उससे वो पोजीशन लेनी चाहिए थी जो इलेक्शन कमीशन। देखिए उसमें उनका जो बनता था वो कोर्ट के पास चले गए, उन्होंने कहा जी हमें गाइड करें कि हमने
کیا کرنا ہے اس کے اوپر. وہ آلریڈی الیکشن کمیشن جا چکا ہے گائیڈنس کے لیے سپریم کورٹ کے اندر. اب یہ ایک نیا ایکٹیویٹی ہوئی ہے, ایک نیا ایک ایکٹ ہے جو کہ گورنمنٹ نے کیا ہے, اور اس میں الیکشن کمیشن کا کوئی اس میں رول نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. یہ ایکٹ ہے, ایک ترمیم ہے, یہ گورنمنٹ نے پاس کر دی ہے کہ جناب یہ نہیں ہو سکتا. اب الیکشن کمیشن نے بھی اسی ایکٹس کے تحت, اسی ترامیم یا اسی آئین کے تحت کام کرنا ہے جو کہ پارلیمنٹ پاس کرے گی, ٹھیک ہے. اسی طرح کورٹ نے بھی, میں نے کہا نا کورٹ کا کام ہے تشریح کرنا, لا نہیں بنا سکتی کورٹ, اس کی تشریح کر سکتی ہے, اس کی تشریح کر سکتی, نیا قانون نہیں بنا سکتی, سپریم کورٹ بھی نہیں بنا سکتی نیا قانون. یہ کام آپ کے آئین نے یہ پارلیمنٹ کو دیا ہے, ٹھیک ہے. سپریم کورٹ تشریح کر سکتی ہے, یہ کر سکتی ہے کہ جناب یہ لا ٹھیک بنا ہے, یا اس پہ جو عمل درآمد کیا گیا صحیح ہوا ہے نہیں ہوا, یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کے اندر جو گورنمنٹ بار بار بات کرتی ہے کہ جناب ایک نیا آئین ری رائٹ کیا گیا, ایک نیا آئین, سپریم کورٹ پر اپنی جو تنقید کرتی ہے فیصلے کے اوپر, ان کا موقف اس میں یہ ہے کہ جناب بات یہ ہے کہ ایک پارٹی آپ کے پاس آئی, اس نے کہا جی یہ سیٹیں ہماری ہیں, سنی اتحاد کونسل, اس نے آپ کے پاس پلی کی سپریم کورٹ کے پاس, یہ میں گورنمنٹ کا موقع بتا رہا ہوں, تو سپریم کورٹ نے فیصلہ وہی دیا کہ نہیں آپ کی نہیں بنتی, کیونکہ ایک تو آپ نے اپلائی نہیں کیا, دوسرا آپ نے الیکشن نہیں لڑا. لیکن جب آپ اس پہ تو فیصلہ آ گیا, لیکن اس فیصلے سے آگے بڑھ کر 1 سٹیپ یا 2 سٹیپ جا کے سپریم کورٹ نے دوسری پارٹی کو کہا جو کہ جس نے الیکشن, وہ بھی نہیں تھی الیکشن کے اندر, ٹھیک ہے نا, آزاد امیدوار تھے, اسے نہ صرف لا کے اس کو واپس کر دیا, اس کا نام وغیرہ سارا, اس کا اسٹیٹس, بلکہ اس کو سیٹیں بھی دے دی, ٹھیک ہے. اب یہ ان کا کلیم ہے, دعویٰ کرتی ہے نا کہ انہوں نے وہ سیٹیں مانگی نہیں تھیں, اس کے اوپر انہوں نے وہ کیس فائل کیا نہیں تھا, کیا نہیں تھا. تو انہوں نے کہا جی سیم ہی کیس تھا, تو ایک کو ریجیکٹ کر دیا, دوسرے کو پکڑا دیا, حالانکہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق تو آپ نے انہیں کو بتانا, تو اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ آپ نے آئین کو ری رائٹ کیا. انہوں نے وہ جو آپ سمجھے کہ ایک خلا رہ گیا تھا, ایک ویکیوم رہ گیا تھا, ایک لیکونا رہ گیا تھا, انہوں نے اس کو اس ترمیم کے ذریعے کور اپ کر لیا. اچھا, یہ گورنمنٹ نے اس کے اوپر جو ہے وہ کہ جناب اب اس میں بڑا واضح طور پر انہوں نے کہہ دیا کہ جو آپ ایک پارٹی جوائن کر چکے ہوں گے جب, تو پھر اب اس کی تنسیخ نہیں ہو سکتی. پی ٹی آئی کے لیے مزید کڑا وقت دیکھ رہے ہیں. نہیں, اب تو پی ٹی آئی ختم ہی ہو گئی نا, اس کے بعد تو آپ دیکھیں نا وہ سنی اتحاد کونسل کے ہی کہلائیں گے, کیونکہ یہ تو یہ تھا نا کہ پہلے اگر آپ شامل ہو چکے ہیں تو اس کے بعد اب جمع کروا دیا سنی اتحاد کونسل. اب وہ ترمیم جو آ گئی ہے, جب مکمل پاس ہو جاتی ہے, اور اس میں ظاہر بات ہے پریزیڈنٹ بھی اسے کلیئر کر دیتے ہیں, ظاہر اس میں تھوڑا سا بھی پروسیجر چلے گا مزید اس کو, لیکن اس کے اندر ان کے پاس نمبر گیم پوری ہے, وہ کر لیں گے آرام سے. پریزیڈنٹ بھی ان کا ہے, سینٹ کے اندر بھی ان کی اکثریت ہے, کہیں پہ یہ چیز رکے گی نہیں, یہ ہو جائے گی, کیونکہ وہاں پہ اکثریت ہے سینٹ میں بھی. جیسے قائمہ کمیٹی کے اندر آپ دیکھیں نا کہ اکثریت کے ساتھ یہ منظور, وہاں ووٹنگ کروائی گئی ہے, یہ نہیں کہ انہوں نے ایک فیصلہ کر دیا, قائمہ کمیٹی میں ووٹنگ کرائی گئی, حکمی فیصلہ ہے, خلاف بھی ہے, جے یو آئی والے خاموش رہے ہیں اس کے اندر. تو اب اس کے اندر یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی جو ہے, جے یو آئی کا, چونکہ انہوں نے اس کی انہوں نے مخالفت بھی ایک قسم کی ان کے سامنے آئی اس سارے معاملے میں, کہ وہ انہوں نے ایبسٹین ایک قسم کا کیا یا خاموشی اختیار کی ہے. اچھا, اب اس میں دیکھیں نا 2 چیزیں ہیں, ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو بحال کیا گیا, دوسرا ان کو سیٹیں دے دی گئی. اب یہ جو سیٹیں ہیں انہوں نے کہا جی سنی اتحاد کونسل کے ہی آپ رہیں گے پارلیمنٹ کے اندر, یہ جو سیٹیں ہیں سنی اتحاد کونسل جمع کروا چکے ہیں نا, حلف جمع وہ نہیں آپ ہو سکتا, ٹھیک ہے. اب اس ترمیم کے تحت میں دیکھوں کہ یہ نہیں ہو سکتا. اب اس میں سپریم کورٹ کوئی اور دے دے, اس میں ورڈک دے دے, یہ علیحدہ بات ہے, لیکن اس وقت کی موجودہ صورتحال پہ ہم بات کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اس میں نہیں جا سکتے تو پھر پی ٹی آئی کا وجود کہاں رہے گا. انہوں نے تو الیکشن بھی نہیں لڑا, ہاں, لیکن کورٹ نے ان کو بحال کیا ہوا ہے آزاد کینڈیڈیٹس, لیکن اس میں الیکشن کمیشن کورٹ میں پھر چلا گیا کہ جناب ان کی لیڈرشپ ہمارے کاغذوں میں یہ ہے ہی نہیں ہے. الیکشن کمیشن تو وہاں پہ بھی ویکیوم ہے, مطلب الیکشن کمیشن دوبارہ سپریم کورٹ میں یہی چیز بتا رہا ہے کہ یہ تو ہمارے کاغذات میں جماعت ہے ہی نہیں ہے. الیکشن کمیشن بطور ایک آئینی ادارہ وہ اس طرح کی جو پوزیشن لے رہا ہے, اس کو وہ چیزیں سوٹ کر رہی ہیں. وہ تو ایک ادارہ نا, ادارہ ہے, وہ بطور ادارہ بطور پارٹی سامنے آ رہا ہے. شاید نہیں, پارٹی کے طور پہ نہیں آ رہا, انہوں نے تو قبول کر لیا, انہوں نے تو وہ جاری کر دیا, کورٹ کے آرڈر آئے انہوں نے کر دیا. ساتھ انہوں نے کہا کہ ان کی جو لیڈرشپ جو پارٹی کے حوالے سے بات کی نا, وہ ٹھیک ہے, ان کا لیگل پوائنٹ ہے, انہوں نے کورٹ میں چلے گئے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ پاس ہو جاتی ہے مکمل, اسے کمپلیٹ ہو جاتا ہے پروسیس, تو پھر بال از ان دا کورٹ, ٹھیک ہے نا, پھر وہ سپریم پھر وہ عدلیہ اور پھر پارلیمنٹ, ان کی محاذرائی دیکھ رہے ہیں. محاذرائی نہیں, پھر دونوں ٹیک اپ کریں گے نا. اب ظاہری بات ہے سپریم کورٹ نے اس کے اوپر اس کیس کو ٹیک اپ کرے گی سپریم کورٹ, اور پھر جو بھی فیصلہ آئے گا اس میں پھر گورنمنٹ اپنے اگلے آپشن دیکھے گی کہ کیا ہے. لیکن بہرحال فوری طور پر جو میں آپ سے کہہ رہا تھا نا کہ اگلے 48 گھنٹے بڑے امپورٹنٹ ہیں, یا جو یہ اس کی وجہ یہ تھی کہ جی حلف کی وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے, تو حلف تو انہوں نے پھر اس کا بڑا ٹیکنیکل, گورنمنٹ نے اینڈ ٹائم کے اوپر ایک اچھی گیم کھیل گئے وہ, یعنی انہوں نے ایک بڑا ان کے حوالے سے بات کر بڑی پروڈنس انہوں نے دکھائی ہے. لیکن اب اس میں سارا رول اب
सुप्रीम कोर्ट का है कि वो इसको किस तरह टेकअप करती है। नहीं तो सुप्रीम कोर्ट में केस जाएगा तो उसके बाद ही पता चलेगा, चीजें कहाँ पे खुल के सामने आती हैं।